आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी मेरे इस्लामी बहन भाई, आप लोगों का क्या हाल है? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, दुश्मनों और हासदों से महफूज रखे। हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे दुश्मन होते हैं जो कि दुश्मन से ज़्यादा ख़तरनाक वो लोग होते हैं जो आपके दोस्त होते हैं, क्योंकि दुश्मनों को आपके पॉइंट का नहीं पता होता, आपकी कमज़ोरियों का नहीं पता होता। लेकिन जो दोस्त होते हैं, दोस्त नुमा दुश्मन होते हैं, अल्लाह ताला उन लोगों से सबको महफूज रखे, क्योंकि जो दोस्त जब दुश्मन बनते हैं ना, वो ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। अल्लाह ताला ऐसे हासदीन और दुश्मन नुमा दोस्तों से सबको महफूज रखे। आमीन सुमा आमीन। आज मैंने एक वीडियो देखी तो उसमें एक बात बताई जो कि बहुत ज़्यादा ही काबिल गौर है। ज़रूर देखिएगा ये वीडियो और आगे भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि हमारे माशरे का एक अलमिया बनता जा रहा है कि आजकल वालिदैन बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं और क्या जी बच्चों और बच्चियों के लिए वैनें लगवा दी जाती हैं कि चले जी बच्चा वैन में जाता है महफूज तरीके से, और बच्ची को हम लोग ये समझते हैं कि वैन वाले के हवाले कर दिया तो हमारी बच्ची महफूज हो गई। मैं एक वीडियो मैंने देखी तो उसमें उन्होंने कहा कि मैं ना जा रही थी कहीं रास्ते में, तो एक ना ड्राइवर वैन में जैसे बच्चों को लेके आ रहा था, तो उसने बच्ची को ना अपनी गोद में बिठाया हुआ था। तो बच्ची कहती मैं देखती जा रही थी तो गाड़ी मेरी ऊंची थी तो मुझे साफ नज़र आ रहा था कि अंदर क्या। कहती स्पीड उसकी ना बहुत स्लो थी, तो बच्ची बड़ी खौफजदा सी और बड़ी सहमी हुई लग रही थी। तो कह रही मैं चलती जा रही थी, साथ साथ मैंने उस गाड़ी के मतलब उस वैन के साथ अपनी गाड़ी लगा दी। तो वैन वाला जब मतलब उसने देखा कि, और मैंने गौर किया कि वैन बिल्कुल खाली थी, उसमें बच्चे नहीं थे, वो सिर्फ एक बच्ची थी जो उस ड्राइवर ने अपनी गोद में बिठाई हुई थी। तो उसने कहा कि मुझे फिर ज़्यादा ही तफ्तीश हुई कि ये क्या चक्कर है, और फिर बच्ची भी इतनी खौफज़दा, और फिर ड्राइवर ने एक तो होती ना छोटी सी बच्ची हो तो उसको गोद में, उसने कहा शायद ये उसकी बच्ची हो, लेकिन उसने कहा कि बच्ची भी छोटी नहीं थी कि जिसको गोद में बिठा लेता। तो कहती फिर मैं, मेरे दिमाग ने मुझे मतलब सेंस ने कहा कि ये क्या चक्कर है। कहती मैंने गाड़ी इसके साथ साथ लगा दी। तो उसने जब ये नोटिस किया ड्राइवर ने कि ये गाड़ी मेरे साथ साथ लगी हुई मुझे चेक कर रही है, तो उसने ना ड्राइवर ने गाड़ी को चलाना शुरू कर दिया तेज़ स्पीड में। और कहती मैंने भी अपनी गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी, तो वो शख्स क्योंकि ज़्यादा मुझसे आगे था, तो वो ना घूमता घुमाता जल्दी जल्दी ना गलियों में चला गया। कहती मैं भी उसके पीछे गई, तो वो उतनी देर में जितनी देर में मैंने, क्योंकि मेरी गाड़ी बड़ी थी गलियों में नहीं जा सकती, जितनी देर तक मैं गई हूँ ना वहाँ वो ड्राइवर चला गया, मतलब बच्ची को छोड़ के वो चला गया। कहती लेकिन मैंने जब गौर किया था तो क्या है कि बताते हुए भी बंदे को शर्मिंदगी होती है कि ड्राइवर ने अपनी जो पैंट है ना वो उसकी ज़िप खोली हुई है, और बच्ची की भी उसने जो शलवार है वो नीचे की है। तो कहती मुझे मतलब हुआ कि मैं इसके इनके घर वालों को बताऊं। फिर कहती मैं जब उनके घर गई उतनी देर में ड्राइवर कपड़े कपड़े सही करके बच्ची घर पहुँचा के तो चला गया। कहती जब मैंने उसके माँ बाप से पूछा कि आखिर क्या चक्कर है ये आपने, कहती मेरा फ़र्ज़ बनता था कि मैं बताऊँ और ताकि वो आगे से केयरफुल रहे। उन्होंने क्या किया कि उसकी वालदा से बात की कि ये बच्ची अब कितनी सहमी हुई क्यों है। तो कहते जी जब भी स्कूल से आती ना तो इसी तरह सहमी होती है, डरी होती है, तो हम समझते हैं शायद इसको पढ़ाई का डर है या खौफ है। और फिर अक्सर कहती है कि मैंने स्कूल नहीं जाना, मेरे पेट में दर्द है। लेकिन हम चूँकि मतलब ये समझते हैं कि बच्चों की कोशिश होती है कि हम स्कूल से छुट्टी कर लें। फिर कहती मैंने उनको सारी बात बताई कि आपकी बच्ची के साथ रास्ते में इस तरह वो ड्राइवर कर रहा था, जो कि सारे कहते वो अक्सर ही बच्चे कहती आपने गौर नहीं किया कि आपकी बच्ची लेट आती। तो कहने लगे कि हम वो यही कह देता है कि जनाब जी रश बहुत ज़्यादा था, तो इस वजह से एंड में हमारी बच्ची का घर आता, तो इसलिए वो बच्ची जो है हमारी लेट पहुंचती। तो उसने कहा फिर मैंने बताया, फिर वो एक नया किस्सा है कि उन्होंने ड्राइवर के साथ क्या किया, वो ड्राइवर दूसरे दिन आया या नहीं आया, लेकिन जो कि मेरा मकसद यही था कि मैं उनके वालिदैन को अवेयर कर दूँ।
تو خدارا یہ ویڈیو آگے سے زیادہ شیئر کریں، والدین کو بتائیں کہ جو ہم لوگ اپنی بچیوں، یا ہم لوگ کہہ دیتے جی ہم بیزی ہیں تو کسی انکل کے ساتھ بچیوں کو بھیج دیں، وہ بھی نہیں صحیح۔ کوشش کریں کہ اپنے بچوں اور بچیوں کا خود اسکول چھوڑ کے آئیں، کسی کے حوالے نہ کریں، کیونکہ ہمارا معاشرہ پہلے ہی بھیڑیے بنے ہوئے ہیں، نوچنے کھانے کو تیار، چاہے کوئی بوڑھا ہے چاہے کوئی جوان ہے، کسی پہ اعتبار نہ کریں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم لوگ آئے دن خبریں سنتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں، تو اس سے آپ لوگ اویئر ہوں، اپنی بچیوں کی عزتیں، اپنے بچوں کی جانیں بچائیں، تھوڑا ٹائم لگائیں، بچوں کو خود چھوڑ کے آئیں، بچوں کو خود لے کے آئیں، کسی کے حوالے نہ کریں، کیونکہ صرف جو آپ کی بچی ہے وہ آپ کی بچی ہے، وہ کسی کی بچی نہیں، وہ عورت ہے، وہ لڑکی ہے۔ درندگی ہے لوگوں کے اندر اتنی زیادہ بھری ہوئی کہ لوگ کسی کو نہیں بخشتے۔ تو خدارا آپ لوگ جو بچیوں کو وین پہ بھیجتے ہیں، یہ نہیں کہ مطلب ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ ڈرائیورز گندے ہیں یا وین والے صحیح نہیں، لیکن چیک کریں، پھر اس کے بعد اپنے بچوں اور بچیوں کو ان کے ہاتھوں میں دیں، کیونکہ ایک دن کی غلطی، ایک لمحے کی غلطی اور ایک دفعہ کی غلطی ساری زندگی کا پچھتاوا بن جاتی ہے۔ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں، ان کو بتائیں، یہ ہم لوگ کہتے ہیں بیڈ ٹچ اور گڈ ٹچ، اس سے باہر نکلیں، بچوں کو اویئرنس دیں کہ اگر کوئی آپ کی فلاں جگہ سے کپڑا ہٹاتا ہے یا آپ کی کسی پرائیویٹ پارٹ کو چھونے کی کوشش کرتا ہے تو آپ ضرور آ کے بتائیں، کیونکہ بچے اور بچیاں معصوم ہوتی ہیں، ان کو اتنی سمجھ نہیں ہوتی کہ یہ جو انکل ہیں، یہ ڈرائیور ہیں، یہ چاچو ہیں، یہ ماموں ہیں، یہ جو بھی ہے، ان کا کیا ارادہ ہے۔ وہ معصوم ہوتے ہیں، تو ان کی معصومیت کو کچلنے سے پہلے آپ لوگوں کا کام ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اویئرنس دیں، آپ اپنے بچوں کو سمجھائیں اور خود بھی سمجھیں، تھوڑی نظر رکھیں، اپنے کاموں میں سے تھوڑا سا ٹائم اپنے بچوں کے پر، یہ جو آپ کہتے تھے اسکول بھیج دیا، فیس ادا کر دی، یہ حق نہیں ہے، اتنی سی ڈیوٹی نہیں ہے ہم لوگوں کی کہ آپ پیرنٹس اس بات سے فارغ ہو گئے کہ آپ اپنا حق ادا کر رہے ہیں۔ نہیں، اپنے بچوں اور بچیوں کی زندگیوں کو تباہی سے بچائیں، کیونکہ ایک دفعہ کا واقعہ ساری زندگی پہ بھاری ہو جاتا ہے، اور بچے اس گلٹ سے ساری زندگی باہر نہیں نکل پاتے کہ فلاں ٹائم کسی کے ساتھ کوئی برا کام ہوا تھا۔ تو اس لیے اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، صدقہ جاریہ سمجھ کے۔ میں نے تو اپنی نیکی کر لی ہے، میں نے صدقہ جاریہ سمجھ کے ایک نیکی کو عام کر لی ہے۔ اب آپ لوگوں کی ڈیوٹی ہے، آپ کا فرض ہے کہ آپ نے آگے یہ بات لوگوں کو بتانی ہے، تاکہ آپ کے ایک شیئر سے یا ایک دفعہ آپ کسی کو زبانی بتا دیں گے تو کیا ہونا ہے، کسی کی شاید زندگی تباہ ہونے سے بچ جائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اور دعا کریں کہ یا باری تعالیٰ ہمارے بچوں اور ہماری بچیوں کو اس معاشرے میں جو بھیڑیے ہیں ان سے محفوظ رکھ۔ آج حفاظت بچوں اور بچیوں کی بہت مشکل ہو گئی ہے، کیونکہ ہمارے جو بچے ہیں وہ معصوم ہیں اور ہماری معصومیت چھین لی گئی ہے میڈیا نے، تو اس لیے درندگی اور بھیڑیے پن سے کہ جو لوگوں نے اپنے اوپر چہروں پہ نقاب چڑھائے ہوئے نا، ان کو آپ نے نوچ کر اتارنا ہے اپنی عقل اور اپنی ہوش مندی، عقل مندی سے۔ یہ چھوٹی بات نہیں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ بڑا دل دکھتا ہے کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے۔ تو خدا کے لیے اس نیکی کا حصہ بنیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں، تاکہ کسی کی بچی کی عزت محفوظ ہو جائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہر بچی کو اور ہر بچے کو اپنی حفظ و مان میں رکھے، اور جب آپ گھر سے بھیجتے آیت الکرسی پڑھ کے بچوں کے اوپر پھونک ماریں، تاکہ بچے اللہ کی پناہ میں رہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ حافظ۔